अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारी अहम ख़बरें जो आपके सामने रखनी है, ख़ासकर गज़ा के ताल्लुक़ से वहाँ क्या हो रहा है वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ तल अवीव में क्या कुछ चल रहा है वो भी आपके सामने पेश करेंगे, और इसके साथ हिंदुस्तान से जुड़ी भी कुछ अहम और ख़ास ख़बरें। तो नाज़रीन, तमाम ख़बरों के लिए देखते रहिए ख़बरनामा। खुद को इंसानी हक़ूक़ के आलमबरदार ठहराने वाले ममालिक की आँखों के सामने इसराइल गज़ा में अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू कर चुका है, और आलमी हुक्मरान इंसानियत के खिलाफ होने वाले संगीन जराइम को नज़रअंदाज करते जा रहे हैं। गज़ा में जंगबंदी मुआहदा तोड़ने के बाद से इसराइल ने सैकड़ों मासूमों का कत्लेआम कर दिया है, और सितम ज़रीफ़ी ये कि उनकी इमदाद भी मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई है। अस्पतालों को तबाह व बर्बाद किया जा रहा है। गज़ा के वाहिद कैंसर अस्पताल पर भी इसराइल ने बमबारी करके उसे तबाह कर दिया है। मौजूदा गज़ा की सूरत हाल की बात की जाए तो तबाही के एक नए दौर का आगाज़ हो चुका है। वहाँ से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं वो इंतहाई दिलों को झंझोड़ने वाली हैं। बच्चों को जिंदा जला दिया जा रहा है, जिस तरीके से उन पर बम बरसाए जा रहे हैं, जो तस्वीर वहाँ से सामने आ रही हैं वो इस कदर भयानक हैं कि उसे आपके सामने हम दिखा भी नहीं सकते, और न ही यूट्यूब की पॉलिसी हमें इजाज़त देती है कि उसे दिखाया जा सके। लेकिन सूरत हाल इंतहाई संगीन है। वहीं मकबूजा मगरबी किनारे में भी गिरफ्तारियों का सिलसिला दराज होता जा रहा है। कई फ़लस्तीनी वहाँ भी गिरफ्तार किए जा चुके हैं, और वहाँ भी लोगों का कत्ल किया जा रहा है। लेकिन इन सब के दरमियान तल अवीव में भी सब कुछ ठीक नहीं है। इसराइली हुकूमत दाखिली इंतशार का अब शिकार हो गई है। नेतन्याहू को सख्त सियासी और कानूनी दबाव का भी सामना है। एक तरफ अपोजिशन और अवाम जंगबंदी पर जोर दे रहे हैं और एहतिजाज कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ अदालत भी नेतन्याहू के फैसलों को खारिज करके उसे आईना दिखा रही है। मुल्क की दाखिली सलामती एजेंसी शिन बेट के सरबराह को बरतरफ करने के फैसले पर भी नेतन्याहू को सख्त चैलेंजेस का सामना है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले पर अब रोक लगा दी है, जबकि शिन बेट के सरबराह ने नेतन्याहू की पोल खोल दी है। उसने बड़े बड़े इंकिशाफात किए हैं। उसने साफ कह दिया है कि इस जंग में इसराइल हमास को शिकस्त नहीं दे पाया है, बल्कि ये जंग मजीद मुश्किल होती जा रही है। उसने मुज़ाकराती वफ्द को निकालने के नेतन्याहू के फैसले पर भी तनकीद की, और कहा कि नेतन्याहू का मकसद ऐसे मुज़ाकरात में शामिल होना था जिससे कैदियों के तबादले का मुआहदा ही न हो पाए। शिन बेट के सरबराह का पैगाम इसराइल में दाखिली इंतशार को मजीद हवा दे सकता है, और ये नेतन्याहू के लिए एक बड़े खतरे की घंटी साबित हो सकता है। अपोजिशन रहनुमा भी नेतन्याहू के खिलाफ आलम बगावत बुलंद कर चुके हैं। उन्होंने तो नेतन्याहू को इसराइल की सलामती के लिए खतरा करार दिया है। दूसरी जानिब अगर अमेरिका को छोड़ दिया जाए तो कोई मुल्क इसराइल की दहशतगर्दी के हक में खड़ा नहीं है। हर मुल्क जंगबंदी के हक में नजर आ रहा है, और फलस्तीन के दो रियासती हल और जंगबंदी पर जोर दे रहा है। हालांकि किसी बड़े मुल्क ने इसराइल पर कोई पाबंदियां नहीं आयद की हैं, लेकिन एक हद तक उनके बयानात से भी इसराइल पर दबाव जरूर पड़ रहा है। दाखिली तौर पर अवाम भी उसके खिलाफ है। आलमी दबाव, कानूनी चैलेंजेस और दाखिली इंतशार, ये तीन चीजें ऐसी हैं कि हो सकता है कि उसका नतीजा आने वाले दिनों में हुकूमत के खात्मे की सूरत में हमें नजर आए। वहीं लिबनान और इसराइल के दरमियान पहले से कशीदा सूरत हाल मजीद संगीन हो गई है, क्योंकि लिबनान से इसराइल पर 5 रॉकेट दागे गए हैं। यह हमला 3 माह के वक्फे के बाद पहली बार किया गया है, जिसने खित्ते में एक नए तसादुम के खदशात को जन्म दे दिया है। 5 में से 3 बमों को नाकारा बनाने का इसराइली फोर्सेस ने दावा किया है। साथ ही इसराइली फौज ने इस हमले का जिम्मेदार हिजबुल्लाह को ठहराते हुए इस हमले का जवाब देने का भी ऐलान किया है। उनका कहना है कि वो लिबनानी इलाकों पर हमला करेंगे। हालांकि हिजबुल्लाह ने इस हमले की जिम्मेदारी अब तक कबूल नहीं की है। ये जो हमले किए गए हैं इसराइली सरहदी इलाके मैतुला में किए गए हैं। इस इलाके में रहने वाले बेशतर जो यहूदी आबादकार हैं वो पहले ही नकल मकानी कर चुके हैं। जंगबंदी मुआहदे के बावजूद अब तक सिर्फ वहां बताया जा रहा है कि 10% रिहायशी ही जो है इलाके में वापस लौटे हैं, जो इस बात का सबूत है कि इसराइली अवाम में जंग का शदीद खौफ पाया जा रहा है। ये बस नेतन्याहू हैं कि जो जंग को तूल देना चाहते हैं और मासूमों का कत्लेआम करने पर तुले हुए हैं। तो ये थी कुछ गज़ा के ताल्लुक से मुख्तसर और ताज़ा अपडेट जो सामने आए हैं वो आपके सामने पेश किए गए हैं। तो अब बढ़ते हैं मुल्क की खबरों की तरफ। जमात उलमा हिंद ने नाम निहाद सेकुलर पार्टियों और लीडरान के खिलाफ अलामती एहतिजाज का ऐलान करते हुए उनकी इफ्तार पार्टियों और ईद मिलन तकारीब से दूर रहने का फैसला किया है।
مولانا ارشد مدنی نے نتیش کمار، چندر بابو نائیڈو، چراغ پاسوان جیسے لیڈران کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ وہ اقتدار کی خاطر نہ صرف مسلمانوں کے خلاف ہو رہی ناانصافیوں کو نظر انداز کر رہے ہیں بلکہ ہندوستانی آئین اور جمہوری اقدار کو بھی پسِ پشت ڈال رہے ہیں۔ مولانا مدنی کا کہنا ہے کہ وقف ترمیم بل پر ان لیڈران کا رویہ ان کے دوہرے کردار کو ظاہر کرتا ہے۔ اقتدار میں آنے کے بعد مسلم طبقے کے ایشوز کو انہوں نے پوری طرح سے فراموش کر دیا ہے۔ ان کی تقریبات میں شرکت کر کے ان کی پالیسیوں کو جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے دیگر مسلم تنظیموں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ اس طرح کے احتجاج میں شامل ہوں اور ان کی کسی بھی تقریب میں شرکت نہ کریں۔ اور بہار کی سرکردہ ملی تنظیموں اور آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے وقف ایکٹ 2024 کے خلاف 26 مارچ 2025 کو پٹنہ کے گردنی باغ میں بڑے احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ تنظیموں کا کہنا ہے کہ یہ بل وقف املاک پر غیر منصفانہ قبضے کو قانونی جواز دینے کی سازش ہے جو تعلیمی، طبی اور فلاحی اداروں کو تباہ کر دے گا۔ اس بل کو اقلیتوں کے حقوق اور ہندوستانی آئین کے خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے اپوزیشن جماعتوں اور آزاد ارکان پارلیمنٹ سے بھی اس کے خلاف متحد ہونے کی اپیل کی گئی ہے۔ ملی تنظیموں کے دستخط کنندگان نے اس بل کو منظوری دینے میں بہار حکومت کی ملی بھگت اور مسلمانوں کی تشویش کو نظر انداز کرنے پر سخت افسوس اور تشویش کا بھی اظہار کیا ہے۔ بی جے پی حکمران ریاستوں میں مسلمانوں کا کوئی بھی تہوار منانا یا کوئی بھی تقریب منعقد کرنا اب جرم بنتا جا رہا ہے۔ چاہے وہ نماز ہی ادا کرے تو ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے، ان پر مقدمہ درج کیا جاتا ہے اور ان کے خلاف کارروائیاں ہوتی ہیں۔ اب اتر پردیش کے بلند شہر میں ایک سرکاری اسکول میں افطار کا اہتمام کرنے پر اسکول کی پرنسپل کو معطل کر دیا گیا ہے۔ بیسک ایجوکیشن آفیسر کا کہنا ہے کہ حکومت نے سرکاری اسکولوں میں کسی بھی قسم کی مذہبی تقریب پر پابندی عائد کر رکھی ہے اور اس اصول کی خلاف ورزی پر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ معطلی پر شدید تنقیدیں بھی جاری ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں اور سماجی کارکنوں کا کہنا ہے کہ اگر اسکولوں میں مذہبی تقریبات منع ہیں تو دیوالی اور ہولی کے سرکاری تقریبات پر کوئی کارروائی کیوں نہیں کی جاتی؟ دوسری طرف ہندو دائیں بازو کے گروہوں نے حکومت کے اس اقدام کی حمایت کی ہے۔ اس سے آپ بی جے پی حکمران ریاستوں میں اپنائی جا رہی امتیازی پالیسیوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ایک طرف مہاراشٹر کے وزراء مسلمانوں کے خلاف بیانات دے رہے ہیں تو دوسری طرف نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار نے افطار پارٹی میں اتحاد کا پیغام دیتے ہوئے مسلمانوں کو یقین دلایا ہے کہ وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور فرقہ وارانہ انتشار پھیلانے والوں کو بخشا نہیں جائے گا۔ رمضان کی اہمیت پر بھی روشنی ڈالتے ہوئے انہوں نے اسے انسانیت اور قربانی کی علامت قرار دیا۔ ان کا یہ بیان بی جے پی لیڈر نتیش رانے کے متنازع تبصرے کا جواب بھی سمجھا جا رہا ہے۔ مہاراشٹر میں حالیہ فرقہ وارانہ کشیدگی کے پیش نظر ان کے بیان کو سماجی ہم آہنگی کے فروغ میں اہم بھی قرار دیا جا رہا ہے۔ اجیت پوار کا بیان مہاراشٹر میں جاری فرقہ وارانہ تناؤ کو کم کرنے کی کوشش ہے جبکہ سیاسی ماحول اس سے مزید گرما سکتا ہے۔ کرناٹک حکومت کی جانب سے اقلیتی ٹھیکیداروں کو سرکاری ٹھیکوں میں 4% ریزرویشن دینے کی تجویز پر بی جے پی پہلے ہی واویلا مچا رہی تھی اور جب یہ تجویز اسمبلی سے باقاعدہ منظور کر لی گئی ہے تو پھر بی جے پی اراکین اسمبلی آپے سے باہر ہو گئے ہیں اور زوردار ہنگامہ انہوں نے کل ایوان میں شروع کر دیا۔ بی جے پی اراکین نے مسلم ریزرویشن بل کی کاپیاں پھاڑ کر احتجاج کیا۔ وہیں ہنی ٹریپ اور اقلیتی ریزرویشن کی ایشو کے نام پر ایوان کی کارروائی میں رخنہ اندازی کے بعد مجبوراً بی جے پی کے ان اراکین کو مارشلوں کی مدد سے اٹھا کر ایوان سے باہر نکالنے کی تک نوبت آ گئی۔ اسپیکر نے پھر بی جے پی کے 18 اراکین اسمبلی کو 6 ماہ کے لیے معطل بھی کر دیا ہے۔ اسپیکر یو ٹی قادر نے کارروائی میں خلل ڈالنے پر سخت موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ چیئر کی بے عزتی کسی بھی صورت برداشت نہیں کی جا سکتی۔ کشمیر کے صحافی عرفان معراج کی گرفتاری کو 2 سال مکمل ہونے پر جرنلسٹ فیڈریشن کشمیر JFK نے ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ معراج کو 20 مارچ 2023 کو UAPA کے تحت گرفتار کیا گیا تھا۔ اقوام متحدہ اور عالمی انسانی حقوق کی تنظیمیں ان کی گرفتاری کو آزادی صحافت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دے چکے ہیں۔ معراج کو جیل میں رہتے ہوئے 2024 کا انسانی حقوق اور مذہبی آزادی جرنلزم ایوارڈ بھی دیا گیا ہے۔ جرنلسٹ فیڈریشن کشمیر نے ان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے جمہوریت کو فروغ دینے کے لیے ایک آزاد اور پرجوش پریس کو فروغ دینے کی بھی پرزور وکالت کی ہے۔ تو ناظرین یہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhbar.com پر رجوع کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین جاتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔